वेलकम बैक टू माय हॉरर स्टोरीज चैनल। अगर आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 देखी है तो आप जानते हैं कि मैंने सायरा की रूह से वादा किया था कि मैं उसकी कहानी सबको सुनाऊंगा, मगर मैंने सोचा था कि बस वीडियो बनाकर सब ख़त्म हो जाएगा। मुझे क्या पता था कि कुछ रूहें आज़ाद नहीं होती, वो सिर्फ मौका ढूंढती हैं। मैंने हारिस को इस रात अपने घर रोक लिया क्योंकि वो अभी तक कांप रहा था। इसकी हथेली पर जला हुआ निशान बिल्कुल ताज़ा लग रहा था। हम दोनों ने फैसला किया कि अब कभी इस प्लॉट के पास नहीं जाएंगे, मगर मसला ये था कि सायरा अब हमारे साथ आ चुकी थी। रात तकरीबन 2 बजे मैंने पानी पीने के लिए किचन की तरफ कदम बढ़ाया तो मुझे घर में जलने की वो महसूस हुई, जैसे लकड़ी या कपड़ा जल रहा हो। मैंने देखा तो किचन की लाइट खुद ब खुद जल रही थी और फर्श पर गीली मिट्टी के निशान थे, जैसे कोई बाहर से अंदर आया हो। मैंने कांपते हाथों से लाइट ऑन की तो दीवार पर काला धुआं फैला हुआ था और इस धुएं में एक चेहरा बिन रहा था, सायरा का। मैं पीछे हट गया। उसी लम्हे हारिस ने चीख मारी। मैं दौड़कर इसके पास गया तो वो अपने कमरे में बैठा हुआ था और इसके सामने आईना रखा था। वो आईना वही था जो हवेली में था, हालांकि हमने उसे कभी घर नहीं लाया था। हारिस की आंखें आंसुओं से भरी थीं और वो कह रहा था, हमजा, वो आईने में है। मैंने आईने में देखा तो वाकई सायरा मौजूद थी, लेकिन उस बार इसके चेहरे पर गुस्से के बजाय एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। उसने आहिस्ता से कहा, मैंने कहा था ना, अगर वादा टूटा तो मैं वापस आऊंगी। मैंने चीख कर कहा, मैंने वादा नहीं तोड़ा। तो उसने सरगोशी की, तुमने मेरी कहानी लोगों तक नहीं पहुंचाई, तुम डर गए, तुमने मुझे फिर से खामोश कर दिया। अचानक आईने के शीशे पर खून के कतरे गिरने लगे और फिर शीशा टूटने लगा जैसे कोई अंदर से बाहर आ रहा हो। मैंने हारिस को पीछे किया और दरवाज़ा बंद करके हम दोनों बाहर हाल में आ गए। लेकिन हाल में आते ही हमें लगा जैसे पूरा घर बदल गया है। दीवारें काली हो गई थीं, छत से धुआं निकल रहा था और घर का मेन दरवाज़ा गायब था, जैसे हम किसी और दुनिया में कैद हो गए हों। मैंने घबरा कर अम्मी के कमरे की तरफ दौड़ लगाई, मगर अम्मी का कमरा बंद था और अंदर से किसी के रोने की आवाज़ आ रही थी। मैंने दरवाज़ा खटखटाया, अम्मी, अम्मी दरवाज़ा खोलें, मगर जवाब में सिर्फ सायरा की हंसी सुनाई दी। फिर दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया और अंदर मैंने वो मंजर देखा जिसे देखकर मेरा दिल फट गया। अम्मी बिस्तर पर सो रही थी, मगर उनके गर्द मिट्टी के हाथ बने हुए थे, जैसे कोई इन्हें पकड़कर खींच रहा हो। और बिस्तर के पास सायरा खड़ी थी, इसके हाथ में वही लालटेन थी। उसने कहा, तुमने मुझे इंसाफ दिया था, अब मैं तुम्हें इंसाफ दूंगी। मैं चीखा, नहीं, मेरी माँ को छोड़ दो। सायरा ने धीमी आवाज़ में कहा, फिर वादा पूरा करो, अभी। उसी वक्त मैंने पूछा, कैसे? तो उसने कहा, उसी जगह जाकर जहाँ मेरी रूह जलाई गई थी, वहाँ मेरे लिए सच बोलना, सबके सामने, वरना तुम्हारी माँ। और उसी लम्हे अम्मी के जिस्म के नीचे से मिट्टी के हाथ और मजबूत हो गए। अम्मी के होंठ हिले जैसे वो ख्वाब में सांस लेने की कोशिश कर रही हूँ। हारिस ने चीख कर कहा, हमजा, चलो वहाँ चलते हैं। मैंने फौरन हाँ कहा और जैसे ही हम दोनों ने कमरे से बाहर कदम रखा तो घर का मेन दरवाज़ा वापस आ गया। हम भागते हुए गली में निकले। रात की हुआ तेज़ हो चुकी थी, बादल गरज रहे थे और हर तरफ एक अजीब सा सन्नाटा था। हम दौड़ते दौड़ते खाली प्लॉट के पास पहुँचे तो वहाँ कोई प्लॉट नहीं था। वहाँ पूरी हवेली मौजूद थी, बड़ी, पुरानी और पहले से ज़्यादा खौफनाक। गेट खुद ब खुद खुल गया और अंदर से सायरा की आवाज़ आई, आ जाओ। हम दोनों अंदर दाखिल हुए तो दरवाज़ा पीछे से बंद हो गया। सहन में हर तरफ राख थी, जैसे अभी अभी आग बुझी हो। हारिस ने कांपते हाथ से मेरा बाजू पकड़ा और कहा, ये सब ख़त्म कर दो, प्लीज़। हम आगे बढ़े और वही कमरा आया जहाँ पहली बार संदूक मिला था, मगर अब वहाँ एक जलता हुआ दायरा बना था, जैसे किसी ने आग से निशान बनाया हो। इस दायरे के बीच में एक पुराना सा जलने वाला दोपट्टा पड़ा था और दीवार पर लिखा था, यही वो जगह है। अचानक सायरा सामने आ गई। इस बार इसके बाल हवा में उड़ रहे थे, आंखों से खून टपक रहा था और चेहरा पहले से ज़्यादा जला हुआ था। उसने चीख कर कहा, बोलो सच। मैंने कांपती आवाज़ में कहा, सायरा बेगुनाह थी,
اسے زندہ جلایا گیا تھا، اس کے شوہر نے اسے مارا۔ جیسے ہی میں نے یہ الفاظ بولے، پورے کمرے میں چیخوں کی آواز گونجنے لگی، دیواروں پر پرانے مناظر چلنے لگے، جیسے کوئی فلم ہو۔ میں نے دیکھا ایک آدمی سائرہ کو باندھ رہا تھا، وہ چیخ رہی تھی، رو رہی تھی، مگر کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ اور پھر آگ نے سب کچھ جلا دیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں، سائرہ کی آواز آئی، اور میرے قاتل کا نام۔ میں نے کہا، مجھے نہیں پتا۔ وہ غصے سے چیخی اور زمین ہلنے لگی۔ حارث نے اچانک اپنا سر پکڑا اور درد سے چیخنے لگا۔ پھر اس نے دھیمی آواز میں کہا، حمزہ، مجھے یاد آ گیا۔ میں نے کہا، کیا؟ تو حارث نے کانپتے ہونٹوں سے کہا، اس کا قاتل میرا دادا تھا۔ میں ساکت رہ گیا۔ سائرہ نے حارث کو دیکھا اور کہا، آخرکار سچ نکل آیا۔ پھر حارث کے جسم سے دھواں نکلنے لگا، جیسے اس پر آگ لگ رہی ہو۔ میں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی مگر میرے ہاتھ جلنے لگے۔ حارث چیخ رہا تھا، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے گناہ ہوں۔ سائرہ نے کہا، تم نے نہیں، مگر تمہارے خون میں وہ گناہ ہے۔ اور پھر اس نے ہاتھ اٹھایا تو حارث ہوا میں اٹھ گیا۔ میں چیخا، نہیں۔ اسی لمحے مجھے ڈائری کی یاد آئی جو راکھ ہو چکی تھی، مگر میرے جیب میں ایک چھوٹا سا کاغذ تھا جو شاید ڈائری کا آخری حصہ تھا۔ میں نے اسے نکالا اور اس پر لکھا تھا، روح کو آزاد کرنے کے لیے قاتل کے خاندان سے معافی مانگوانا ضروری ہے، اور اس کے نام پر دعا۔ میں نے فوراً حارث کی طرف دیکھ کر کہا، حارث، معافی مانگو، سائرہ سے معافی مانگو۔ حارث روتے ہوئے چیخا، سائرہ، مجھے معاف کر دو، میرے خاندان نے ظلم کیا، میں تمہارے نام پر سب کو سچ بتاؤں گا۔ سائرہ خاموش ہو گئی، کمرے کی آگ رک گئی، اور اچانک اس کے جلے ہوئے چہرے پر ایک عجیب سی روشنی آئی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے دھیرے سے کہا، کاش یہ بات کوئی پہلے کہہ دیتا۔ پھر اس نے اپنے ہاتھ سے حارث کو آہستہ سے نیچے اتار دیا، اور کمرے کی دیواروں پر جو آگ تھی وہ بجھنے لگی۔ لیکن پھر بھی سائرہ نے آخری بات کہی، مگر میں تمہیں ایک نشان ضرور دوں گی، تاکہ تم کبھی بھولو نہیں۔ اور اسی لمحے حارث کے ہاتھ پر وہ جلا ہوا نشان گہرا ہو گیا، جیسے کسی نے مہر لگا دی ہو۔ پھر سائرہ نے میری طرف دیکھا اور کہا، حمزہ، تم نے وعدہ پورا کر دیا، اب میں جا رہی ہوں۔ اس کے بعد وہ عورت آہستہ آہستہ دھوئیں میں بدلنے لگی، کمرہ ٹھنڈا ہو گیا، اور ایک عجیب سی خوشبو پھیل گئی، جیسے کسی قبر پر پھول رکھے ہوں۔ ہم دونوں بھاگتے ہوئے باہر نکلے تو حویلی پھر سے غائب ہو گئی، وہاں صرف خالی پلاٹ تھا۔ صبح کا وقت تھا، میں نے فوراً گھر جا کر امی کو دیکھا تو وہ بالکل ٹھیک تھیں، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ مگر جب امی نے میری طرف دیکھا تو بس اتنا کہا، بیٹا، خواب میں ایک عورت آئی تھی، وہ رو رہی تھی، مگر جاتے جاتے مسکرا رہی تھی۔ میرا دل بیٹھ گیا۔ میں نے حارث کی طرف دیکھا تو وہ خاموش تھا، اس کی آنکھوں میں خوف بھی تھا اور شرمندگی بھی۔ ہم دونوں نے قسم کھائی کہ ہم یہ سچ سب کو بتائیں گے، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ اسی رات میں نے یوٹیوب پر ویڈیو اپلوڈ کی، سائرہ کی سچی کہانی۔ ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی میرے موبائل کی اسکرین خود بخود آن ہوئی، اور ایک نوٹیفیکیشن آیا، انون یوزر کمنٹڈ، تھینک یو۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے کمنٹ کھولا، صرف 2 الفاظ تھے، آئی ایم فری۔ اور اسی لمحے میرے کمرے میں وہی لالٹین کی روشنی 1 سیکنڈ کے لیے چمکی، پھر سب کچھ خاموش ہو گیا۔ مگر آج بھی جب ہوا تیز چلتی ہے تو مجھے لگتا ہے کوئی بہت دور سے سرگوشی کر رہا ہے، وعدہ مت توڑنا۔ دی اینڈ، یا شاید نہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ اگلی خوفناک کہانی سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔